जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र। आदरणीय भाई बहनों, आप सभी में विराजित उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर को मेरा शत शत नमन। गुरुदेव से प्रार्थना कि अपना आशीर्वाद भरा हाथ मेरे मस्तक पर रखे। माँ सरस्वती से निवेदन कि मेरे कंठ में विराजित हो, ताकि प्रकृति जो संदेश, नारायण जो संदेश मेरे माध्यम से आप सभी तक पहुंचाना चाहते हैं, उसे मैं सही तरीके से आप सभी तक पहुंचा सकूं। नारायण नारायण नारायण। एक छोटी सी मासूम बेटी 6 साल की, जो अपनी दादी से बहुत प्यार करती थी, बहुत प्यार, इतना प्यार कि उसके बिना वो रह नहीं सकती थी। वो दादी के साथ खाना खाती थी, दादी के साथ पानी पीती थी। दादी जब बर्तन मांजती तो वो उसकी दादी के साथ बर्तन मांजने बैठ जाती थी। दादी सब पोछा लगाती, झाड़ू लगाती, तो पोती भी उसके काम में हाथ बटाती थी। दादी चाय बनाती तो वो छोटी सी मासूम बेटी बोलती कि दादी चाय मैं बनूँगी, मुझे बताओ आप शक्कर कितनी डालनी है, चाय की पत्ती कितनी डालनी है, इलायची मैं बांटूँगी। इस तरीके से वो बच्ची चाय बनाती। दादी बोलती नहीं बेटा तू जल जाएगी, छोटी सी है तू। नहीं दादी मैं नहीं जलूँगी, अब मैं बड़ी हो गई हूँ, मैं चाय बना सकती हूँ। दादी रोटी बनाती तो वो भी साथ में इसके साथ दादी के साथ रोटी बनाती, तवे पे डाल देती। दादी बोलती जल जाएगी बेटा। नहीं दादी मैं नहीं जलूँगी, मैं चम्मच से रोटी को ऐसे ऐसे करके ऐसा कर दूँगी, चिमटे से पकड़ के ऐसा कर दूँगी। तो इस तरह से दादी की सारी हेल्प कराती थी वो। इतनी छोटी सी बच्ची में ऐसे संस्कार, गजब गजब। 6 साल की बच्ची कोई ऐसा काम कर सकती है? कभी नहीं। दादी जब उस अपनी छोटी सी पोती से पूछती थी कि बेटी आप मेरी हर काम में हेल्प क्यों कराती हो, तो बेटी बोलती थी कि दादी मुझे आपके काम में मदद कराने में बड़ा मज़ा आता है, बड़ा आनंद आता है, मैं आपका हर काम करना चाहती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। एक दिन बच्ची छत से नीचे गिर गई और अचेत हो गई। उसे अस्पताल ले जाया गया, जहाँ से उसे आगे रेफ़र कर दिया, वहाँ उसका इलाज चला। फिर उसे आगे रेफ़र कर दिया गया, वहाँ पर भी उसका इलाज चला। फिर उसे आगे रेफ़र कर दिया गया। अंत में जब उसकी आखिरी सांसें चल रही थी, तो उसकी मम्मी पापा दादी, उसके परिवार के सारे व्यक्ति वहाँ बैठे थे। मम्मी ने कहा बेटा तुझे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। दादी ने भी कहा कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। तो उसने कहा नहीं दादी, अब मैं जीना नहीं चाहती। उसकी मम्मी ने कहा ऐसा क्यों बोल रही है बेटा, जो जितना पैसा खर्च होगा उतना मैं करूँगी और तेरे को मैं मरने नहीं दूँगी। तो पोती ने कहा कि नहीं, अब मैं जा रही हूँ मम्मी, मेरी सांसें चल रही है, मेरी सांसें चल रही है, मेरी सांसें चल रही है, अब मैं जा रही हूँ, जा रही हूँ। इस तरीके से उसकी मम्मी से उसने बोला और मम्मी के हाथ में हाथ, दादी के हाथ में हाथ ऐसे रख के उसकी सांसें चली गई। मम्मी दादी पापा परिवार के लोग सभी बेसुध होकर रो पड़े। छोटी सी मासूम बच्ची
ایک ماں پر کیا بیتتی ہے جب 5-6 سال کی بچی اوپر سے نیچے گر گئی. ماں کا تو کھانا پینا سب چھوٹ گیا، پاپا کا کھانا پینا سب چھوٹ گیا، دادی کا کھانا پینا سب چھوٹ گیا. بچی جب چلی گئی، 1 دن نکلا، 2 دن نکلا، 3 دن نکلا، 4 دن نکلا، گھر میں سب گمسم بیٹھے رہتے، کوئی کسی سے بات نہیں کرتے، بس آنکھوں میں آنسو آنسو، روتے روتے آنسو بھی سوکھ گئے. ایک دن ممی گھر کی صفائی کر رہی تھی، اس بیٹی کی ممی صفائی کر رہی تھی، تو ایک چٹھی ممی کے ہاتھ لگی. اس چٹھی میں اس بیٹی کے ہاتھ کا لکھا کچھ ملا. ممی نے جب اس کو پڑھا تو ممی نے پڑھا کہ بیٹی نے اس میں لکھا تھا کہ ماں آپ بہت اچھی ہو، آپ مجھے کتنا اچھا کھلاتی تھی پلاتی تھی، کتنا پیار کرتی تھی، کتنے اچھے اچھے اسکول میں بھیجتی تھی آپ مجھے، کتنے اچھے اچھے سنسکار دیتی تھی. لیکن میں جب بھی دادی کا کام کرتی تھی تو آپ مجھے مارتی تھی، ڈانٹتی تھی، چپل سے، جوتے سے، جھاپڑ سے، ہر چیز سے مجھے مارتی ڈانٹتی. مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا تھا. ممی آپ بہت اچھی تھی ممی، لیکن آپ میرے ساتھ ایسا کرتی تھی تو مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا تھا. اور مجھے دادی کی مدد کرنا بہت اچھا لگتا تھا ماں، بہت اچھا لگتا تھا. لیکن جب بھی میں دادی کی مدد کرتی تو آپ مجھے بہت مارتی تھی، پیٹتی تھی. مجھے بہت درد ہوتا تھا ماں، مجھے بہت درد ہوتا تھا. ہی ماں میں چھت سے گری نہیں ہوں، میں جان بوجھ کے گری ہوں ماں، میں جان بوجھ کے گری ہوں تاکہ آپ کو لگے کہ ایک ماں سے بیٹی جب الگ ہو جاتی ہے تو ایک ماں پر کیا بیتتی ہے. آپ نے بھی تو میرے پاپا کو ان کی ممی سے الگ کر دیا نا ماں. مجھے اچھا نہیں لگتا تھا ماں، مجھے اچھا نہیں لگتا تھا. جب آپ مجھے بہت پیار کرتی تھی ماں، جب آپ مجھے بہت پیار کرتی تھی تو مجھے لگتا تھا کہ دادی بھی تو پاپا سے کتنا پیار کرتی تھی ماں، کتنا پیار کرتی تھی. کیوں آپ نے پاپا سے ماں ان کی ممی کو الگ کر دیا ماں؟ اگر آپ ذرا سا بھی مجھے پیار کرتی ہو ماں تو مجھے آپ اپنی بیٹی سمجھ کر، دادی کو اپنی بیٹی سمجھ کر اس دادی کی ایسی ہی پرورش، ایسی ہی سیوا کرنا جیسی آپ میری کرتی تھی ماں. جیسا میرا بچپن میں آپ میری سیوا کرتی تھی ویسے دادی کی بوڑھاپے میں سیوا کرنا ماں. تبھی میری آتما کو شانتی پہنچے گی ماں. یہ سب سن کر ماں تو ہکی بکی رہ گئی. ماں کو سبق ملی. کہتے ہیں کہ کرموں کا پھل تو ملتا ہی ہے، تو اسے یہی کرموں کا پھل ملا. ایک بیٹی کو الوداع کہہ کر اسے کرموں کا پھل بھوگنا پڑا. تو اس طریقے سے کبھی کسی ماں کو اپنے بچوں سے الگ نہ کرو. تھینک یو فار واچنگ. جے جنیندر، جے جنیندر، جے جنیندر.